अस्सलामुअलैकुम। वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है इस वीडियो के साथ साथ अपने सितारों के अहम इशारों को भी मिस कर दें। बुर्ज हमल वालों के लिए फरवरी का तीसरा हफ्ता एक ऐसे मोड़ लेकर आ रहा है जहां जल्दबाजी नहीं बल्कि समझदारी आपकी असल ताकत बनेगी। ये वो वक्त है जब आपके अंदर छिपी हुई क़यादत की सलाहियतें खामोशी से उभरना शुरू होंगी और आप खुद को पहले से ज्यादा पुख्ता फैसला करते हुए महसूस करेंगे। हालात आपको आजमाने जरूर आएंगे, मगर ये आजमाइशें आपको तोड़ने के लिए नहीं बल्कि आपकी असल ताकत को सामने लाने के लिए होंगी। अगर आप इस हफ्ते जज्बात के बजाय अक्ल से काम लें तो बहुत ही उलझने खुद ब खुद रास्ता छोड़ दें। बुर्ज हमल वाले, फरवरी 2026 का तीसरा हफ्ता आपकी जिंदगी में संजीदा मगर फैसला कुन मोड़ लेकर आ रहा है। ये हफ्ता किसी शोर या हलचल के साथ नहीं बल्कि खामोशी के साथ आपको ये एहसास दिलाएगा कि अब जिंदगी को पुराने अंदाज में नहीं बल्कि नए शौर के साथ आगे बढ़ाना जरूरी है। आपके अंदर एक अजीब सी बेचैनी भी हो सकती है और साथ ही एक मजबूत इरादा भी जन्म लेगा। अब जो कुछ भी हो, आप अपनी ज़ात पर समझौता नहीं करेंगे। ये हफ्ता आपसे जज्बाती पुख्तगी, सब्र और जिम्मेदारी मांग रहा है। इस हफ्ते आपके ख्यालात गहरे होंगे और आप बार बार अपने माजी के फैसलों पर गौर करते नजर आएंगे। कुछ ऐसी बातें जो आपने नजरअंदाज की थी अब दोबारा सामने आ सकती हैं। ये वक्त खुद को इल्जाम देने का नहीं बल्कि सीखने का है। आप महसूस करेंगे कि आप में क़यादत की सलाहियत पहले से ज्यादा मजबूत हो रही है, लेकिन इस वक्त क़यादत को सही सिमत देने के लिए आपको गुस्से और जल्दबाजी पर काबू रखना होगा। अगर आपने तहम्मुल से काम लिया तो यही हफ्ता आपके लिए मुस्तकबिल की बुनियाद मजबूत कर सकता है। घरेलू माहौल में कुछ दबाव महसूस हो सकता है, खासतौर पर अगर आप काफी अरसे से अपने जज्बात खुलकर बयान नहीं कर पा रहे हैं। खानदान के किसी फर्द के साथ गलत फहमी पैदा हो सकती है, लेकिन अगर आप नरमी और समझदारी से बात करें तो मामला बिगड़ने के बजाय संभल सकता है। इस हफ्ते आपको ये सीखना होगा कि हर बात लड़कर नहीं जीती जाती। कुछ रिश्ते खामोशी और बर्दाश्त से भी महफूज रखे जाते हैं। माली मामलात में ये हफ्ता मोहतात रवैया इख्तियार करने का है। गैर जरूरी खर्च या जल्दबाजी में कोई फैसला आपको बाद में परेशान कर सकता है। अगर आप किसी सरमायाकारी या बड़ी खरीदारी का सोच रहे हैं तो बेहतर है कि थोड़ा इंतजार करें और मुकम्मल मालूमात हासिल करें। जो लोग पहले से मेहनत कर रहे हैं इनके लिए आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी के आसार मौजूद है, लेकिन फौरी नताइज की तवक्का रखना दुरुस्त नहीं होगा। ज़हनी तौर पर यह हफ्ता आपको थोड़ा थका सकता है, क्योंकि आप बैक वक्त कई बातों के बारे में सोचते रहेंगे। कभी आपको लगेगा कि सब कुछ आपके कंट्रोल में है और कभी ऐसा महसूस होगा जैसे हालात आपकी गिरफ्त से निकल रहे हैं। ऐसे में जरूरी है कि आप खुद को तनहा ना करें। किसी काबिल एतमाद शख्स से बात करना आपके दिल का बोझ हल्का कर सकता है। नींद और आराम को नजरअंदाज ना करें, क्योंकि जहनी सुकून ही आपकी असल ताकत बनेगा। रूहानी तौर पर यह हफ्ता आपको अंदर की तरफ मुतवज्जा करेगा। आपको यह एहसास होगा कि असल सुकून बाहर की कामयाबियों में नहीं बल्कि अंदर के इत्मीनान में है। अगर आप दिल से दुआ करें और अपने मामलात अल्लाह के सुपुर्द करें तो आपके दिल में एक अजीब सा सुकून उतर सकता है। ये वक्त खुद को बेहतर इंसान बनाने का है, ना कि दूसरों से खुद को साबित करने का। मजमूई तौर पर फरवरी 2026 का तीसरा हफ्ता बुर्ज हमल वालों के लिए एक आजमाइश भी है और एक मौका भी। अगर आपने जल्दबाजी, गुस्से और जिद से बचकर सब्र, हिकमत और बर्दाश्त को अपनाया तो यही हफ्ता आपको मजबूत, बाखबर और जहनी तौर पर बालिग बना सकता है। हालात आपके खिलाफ नहीं है, बस आपसे ये चाहते हैं कि आप खुद को समझें, संभालें और सही वक्त पर सही फैसला करें। बुर्ज हमल वालों के लिए सबसे मोहब्बत का मामला थोड़ा हसास मगर मायने खेज रहेगा। दिल के अंदर बहुत सी बातें जमा हो चुकी हैं जिनका इजहार अब जरूरी हो गया है। अगर आप किसी ताल्लुक में हैं तो खामोशी मसाइल को बढ़ा सकती है, इसलिए बेहतर है कि नरमी और समझदारी के साथ अपनी बातें रखें। इस हफ्ते जिद या अना से ज्यादा बर्दाश्त और सुनने की सलाहियत रिश्ते को मजबूत बनाएगी। पुराने शिकवे अगर दिल में रखे गए तो दिल का बोझ बढ़ेगा, मगर अगर छोड़ दिए जाएं तो सुकून मिलेगा। शादीशुदा बुर्ज हमल अफराद के लिए हफ्ता जिम्मेदारियों का एहसास बढ़ाने वाला है। शरीक हयात आपसे तवज्जो, वक्त और जज्बाती साथ की तवक्को रख सकता है। अगर आप अपनी मसरूफियात में उलझ कर घरेलू मामलात को नजरअंदाज करेंगे तो गलत फहमियां जन्म ले सकती हैं। इस हफ्ते छोटी छोटी बातों पर तहम्मुल और नरमी इख्तियार करना बहुत जरूरी है। बाहिमी गुफ्तगू और एक दूसरे के जज्बात को समझना अज़दवाजी जिंदगी में तवाज़ुन कायम रखेगा और रिश्ते में इत्मीनान बढ़ेगा। जो बुर्ज हमल अफराद अकेले हैं इनके लिए हफ्ता खुद को समझने और अपने जज्बात को पहचानने का है। किसी नए ताल्लुक की ख्वाहिश जरूर पैदा हो सकती है, मगर इस हफ्ते जल्द फैसले करने के बजाय हालात को परखना ज्यादा फायदेमंद रहेगा। माजी के तजुर्बात से सीख कर आगे बढ़ना आपको मजबूत बनाएगा। ये वक्त खुद एतमादी बढ़ाने और अपनी कद्र को पहचानने का है,
کیونکہ جب آپ خود کو سمجھ لیں گے تو درست تعلق خود بخود آپ کی زندگی میں آئے گا۔ بوجھ حمل والوں اس حصے کو غور سے سنیں، کیونکہ یہ وہ جگہ ہے جہاں اکثر لوگ ویڈیو چھوڑ دیتے ہیں اور اصل اشارہ مس کر جاتے ہیں۔ اس ہفتے آپ کے کریئر سے جڑا ایک ایسا معاملہ سامنے آ سکتا ہے جو بظاہر عام لگے مگر اصل میں آپ کے مستقبل کی سمت بدلنے کی طاقت رکھتا ہے۔ آپ میں سے بہت سے لوگ وقت اپنے کام سے مطمئن نہیں ہیں مگر یہ بات آپ زبان پر نہیں لاتے۔ ستارے یہ بتاتے ہیں کہ اس ہفتے آپ کو اپنی قابلیت پر شک کرنے کے بجائے اپنے فیصلوں پر اعتماد کرنا ہوگا، کیونکہ جو موقع آپ کے سامنے آئے گا وہ بار بار نہیں آئے گا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس ہفتے آپ کے آس پاس کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو آپ کی محنت کو خاموشی سے دیکھ رہے ہیں۔ آپ کو لگے گا کہ آپ کو نظر انداز کیا جا رہا ہے مگر حقیقت اس کے برعکس ہے۔ اگر آپ مرد ہیں یا عورت، یہ فرق یہاں اہم نہیں، اصل بات یہ ہے کہ آپ کی توانائی اس وقت بہت طاقتور ہے۔ اگر آپ اس ویڈیو کو یہاں چھوڑ دیں گے تو ممکن ہے کہ آپ وہ اشارہ مس کر جائیں جو ستارے صرف ان لوگوں کو دیتے ہیں جو آخر تک جڑے رہتے ہیں۔ اس ہفتے جلد بازی نقصان دے سکتی ہے مگر درست وقت پر لیا گیا فیصلہ آپ کو وہاں پہنچا سکتا ہے جہاں آپ کافی عرصے سے پہنچنا چاہتے تھے۔ اب ذرا اس حصے پر رکیں کیونکہ یہ وہ بات جس سے اکثر ایسٹرولوجر بھی کتراتے ہیں۔ بوجھ حمل والوں، آپ میں سے بہت سے لوگ اس وقت یہ ویڈیو اکیلے بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں اور شاید آپ کے دل میں ایک خاموش سوال ہے کہ کیا واقعی کوئی آپ کی کیفیت کو سمجھتا ہے؟ ستارے کہتے ہیں کہ اس ہفتے آپ کا ذہن بظاہر مضبوط نظر آئے گا مگر اندر ہی اندر تھکن جمع ہو چکی ہے۔ یہ تھکن جسم کی نہیں بلکہ سوچ کی ہے اور اگر اسے نظر انداز کیا گیا تو دل بے چین رہ سکتا ہے۔ اس ہفتے آپ کو اپنے جذبات کو دبانے کے بجائے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ہر وقت مضبوط دکھنا ضروری نہیں ہوتا۔ کچھ لمحے ایسے ہوں گے جب آپ خود سے سوال کریں گے کہ کیا آپ صحیح راستے پر ہیں، اور یہی سوال دراصل تبدیلی کی ابتدا ہے۔ اگر آپ ابھی تک ہمارے ساتھ ہیں تو یہ کوئی اتفاق نہیں بلکہ آپ ستاروں کا انتخاب ہے۔ یہ وقت ہے کہ خود کو الزام دینے کے بجائے خود کو سہارا دینے کا۔ خاموشی میں بیٹھ کر اپنے دل کی آواز سننا بے وجہ خود کو تھکانے سے کہیں زیادہ فائدہ دے گا۔ بوجھ حمل والوں، یہ حصہ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو اپنے کام یا کاروبار میں مسلسل محنت تو کر رہے ہیں مگر دل ہی دل میں یہ سوال رکھتے ہیں کہ نتیجہ کب سامنے آئے گا۔ اس ہفتے ستارے بتاتے ہیں کہ آپ کی محنت رائے گاہ نہیں جا رہی مگر اس کا پھل صبر کے ساتھ ملے گا۔ آپ میں سے بہت سے لوگ اس وقت دو ذہنی کیفیتوں کے بیچ پھنسے ہوئے ہیں، ایک طرف آگے بڑھنے کی خواہش اور دوسری طرف کسی غلط فیصلے کا خوف۔ یہی خوف اکثر آپ کو وہ قدم اٹھانے سے روک دیتا ہے جو آپ کو فائدہ دے سکتا ہے۔ اس ہفتے کاروبار یا کام سے جڑا کوئی ایسا موقع سامنے آ سکتا ہے جو بظاہر چھوٹا لگے مگر مستقبل میں اس کے اثرات بڑے ہوں گے۔ ضروری ہے کہ آپ کسی کی باتوں میں آ کر جلد بازی نہ کریں۔ خاموشی سے حالات کو دیکھنا اور پھر فیصلہ کرنا اس ہفتے آپ کے لیے زیادہ فائدہ مند رہے گا۔ جو لوگ اپنے کام میں ایمانداری مستقل مزاجی کے ساتھ جیتے رہیں گے وہ آہستہ آہستہ اپنی جگہ مضبوط کرتے چلے جائیں گے، چاہے ابھی تعریف نہ بھی ملے۔ اب ذرا اس حصے پر توجہ دیں کیونکہ یہ وہ بات ہے جو اکثر لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ بوجھ حمل والوں، زندگی کے مسائل اس وقت آپ کو اس لیے زیادہ بھاری لگ رہے ہیں کیونکہ آپ ہر بوجھ اکیلے اٹھانے کی عادت ڈال چکے ہیں۔ آپ دوسروں کو مضبوط دکھانے کے لیے خود کو کمزور ہونے کی اجازت نہیں دیتے مگر اندر ہی اندر دل تھک چکا ہے۔ اس ہفتے چھوٹی چھوٹی باتیں بھی آپ کو زیادہ متاثر کر سکتی ہیں اور یہی کیفیت بے چینی کو بڑھا سکتی ہے۔ ستارے یہ اشارہ دیتے ہیں کہ اس وقت مسائل سے بھاگنے کے بجائے انہیں قبول کرنا زیادہ ضروری ہے۔ ہر مسئلہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا، کچھ صرف یہ سکھانے آتے ہیں کہ آپ کتنے مضبوط ہیں۔ اگر آپ اپنے دل کی بات کسی قابل اعتماد شخص سے شیئر کریں تو بوجھ ہلکا ہو سکتا ہے۔ یاد رکھیں، سکون ایک دم نہیں ملتا بلکہ آہستہ آہستہ واپس آتا ہے اور اس ہفتے اس کی شروعات ممکن ہے۔ بوجھ حمل والے، اس وقت آپ کے دل اور روح کو جس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ سکون ہے، اور اصل سکون صرف اللہ کی طرف رجوع کرنے سے ملتا ہے۔ جب زندگی کے مسائل، ذہنی دباؤ اور بے چینی ایک ساتھ بڑھنے لگے تو یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ روح تھک چکی ہے۔ یہ ویڈیو آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ ہر مشکل کے پیچھے اللہ کی کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہوتی ہے، چاہے وہ اس وقت سمجھ میں نہ آئے۔ اس ہفتے آپ کے لیے سب سے مؤثر روحانی عمل یہ ہے کہ فجر کے بعد چند لمحے خاموشی سے بیٹھ کر دل ہی دل میں اللہ سے بات کریں۔ اپنی پریشانیاں لفظوں میں نہ بھی ڈال سکیں تو کوئی بات نہیں، اللہ دلوں کے حال جانتا ہے۔ سورہ اشرا کو روزانہ پڑھنا آپ کے لیے بہت فائدہ مند رہے گا کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ واضح طور پر فرماتا ہے کیونکہ ہر تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ یہ آیت دل کو یقین دلاتی ہے کہ اندھیرا ہمیشہ نہیں رہتا۔ اگر دل بے چین رہے، سونے سے پہلے آیت الکرسی اور تینوں کل پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں۔ یہ عمل نہ صرف نظر بد اور منفی اثرات سے حفاظت کرتا ہے بلکہ دل کی گھبراہٹ کو بھی کم کرتا ہے۔
बुझ हमल वालों, आप में अल्लाह ने फितरत ताकत रखी है, बस इस ताकत को अपने रब के साथ जोड़ने की ज़रूरत है। जब आप अल्लाह पर भरोसा करना सीख लेते हैं तो मसाइल वहीं के वहीं रहते हैं, मगर दिल मजबूत हो जाता है। अगर आपने इस वीडियो को आखिर तक देखा तो यकीन करें कि आपके लिए महज मालूमात नहीं बल्कि आपके सितारों से एक राब्ता था। आप अपनी ज़िंदगी में छिपे हुए इशारों को पहचानने के करीब हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, अपने ख्यालात कमेंट में शेयर करें ताकि हम आपकी एनर्जी और तजुर्बात जान सकें, और इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरों को भी ये अहम पैगाम मिले। और सबसे अहम बात, हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आप रोज़ाना की वीडियोस के साथ अपने सितारों के अहम इशारे कभी भी मिस ना कर सकें। याद रखें, ये महज मेरी बात नहीं, ये आपके अपने सितारे आपको दिखा रहे हैं। आपके साथ हर लम्हा सितारों की रहनुमाई है, बस इसे महसूस करने की देर है। और मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक अपने सितारों की दुनिया में रोशनी करने का अल्लाह हाफ़िज़।